बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 8 नवंबर 2018 बरोज जमेरात सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। जिबाल अल गहर से आबशार फूट पड़े। जजान रीजन, इसकी कमिश्नरियों और तहसीलों में मूसलाधार बारिश के बायस अल रेस के पहाड़ा सब्जारों में तब्दील हो गए। जबल अल गहर से आबशार फूट पड़े। सोशल मीडिया पर अल रेस कमिश्नरी में जहवान के जिबाल अल गहर की चोटियों से आबशार के दिलकश मनाजर की वीडियो वायरल हो गई। जद्दा में 71 टैंकर जब्त, 57 फुटपाथ की दुकानें साफ। जद्दा म्यूनिसपैलिटी ने अल-बवादी और अल-रबवा मोहल्लों में खिलाफ कानून सरगर्मियों का नोटिस ले लिया। 71 टैंकर जब्त कर लिए, जबकि फुटपाथों पर कायम 57 आर्जी दुकानें साफ करा दी। आबादी के अंदर खुले हुए 84 वर्कशॉप सील करा दिए। अल-मतार बल्दिया के चेयरमैन मोहम्मद अल-जहरानी ने वार्निंग दी कि तमाम मोहल्लों में कीड़े मार दवाओं का छिड़काव कराया जा रहा है। सफाई के इंतजामात मजीद बेहतर कर दिए गए हैं। मजलिस शूरा ने माहिरीन, गवाहों और मुखबरों के तहफ़्फ़ुज़ का कानून मंजूर कर लिया। सऊदी मजलिस शूरा ने बदउनवानी की रिपोर्ट करने वालों, गवाहों, माहिरीन और मुतासरीन के तहफ़्फ़ुज़ के कानून की मंजूरी दे दी। रुकने शूरा डॉक्टर मैदी अल ज़हब ने और डॉक्टर अहमद अल गदियान ने कानून का मुसवदा तजवीज़ किया था। ये कानून 39 दफ़आत पर मुश्तमिल है। इसका बुनियादी हदफ बदउनवानी यानी करप्शन की रिपोर्ट पेश करने वालों, गवाहों, माहिरीन और मुतासरीन को किसी भी धमकी या जारहाना हमले से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना या माली और मानवी नुकसान पहुंचाने से रोकना है। नमाज फजर ने जान बचा दी। सऊदी शहरी मोहम्मद मक्का मुकरमा में नमाज फजर के लिए घर से मस्जिद जाने के बायस यकीनी मौत से बाल बाल बच गया। तफसीलात के मुताबिक मकामी शहरी का कहना है कि उसका मकान अल नवारिया मोहल्ले में है। फजर के वक्त उसकी आंख खुली, नमाज बाजमात के लिए घर से निकलकर मस्जिद पहुंच गया। इसी दौरान एक बड़ी चट्टान घर की दीवार पर गिरकर उसके बेडरूम तक पहुंच गई। अगर वो बिस्तर पर सोया होता तो ऐसी सूरत में उसकी हलाकत यकीनी थी। सऊदी अरब यमन को मदद देने वालों में सरे फहरिस्त है अक़वाम मुत्तहिदा। अक़वाम मुत्तहिदा ने एतराफ़ किया है कि यमन को इमदाद देने वाले ममालिक में सऊदी अरब सरे फहरिस्त है। अक़वाम मुत्तहिदा ने 2018 के दौरान दुनिया भर के ममालिक से यमन को इमदाद पेश करने की अपील की थी। इस बार सऊदी अरब ने $530 मिलियन पेश किए। दुनिया भर के ममालिक से मतलूबा रकम $1.54 अरब का बड़ा हिस्सा था। अक़वाम मुत्तहिदा में मुतय्यन सऊदी सफारती मिशन ने तवज्जो दिलाई कि सऊदी अरब $2.01 अरब की इमदाद यमन को दे चुका है। 3 दिनों में डैम्स में 80 लाख मुकाब मीटर पानी भर गया। रियाज गुज़श्ता 3 रोज के दौरान सऊदी अरब भर में बारिश के बायस डैम्स में 80 लाख मुकाब मीटर पानी का इजाफा हो गया। सऊदी अरब भर में 223 डैम्स हैं। वजारत माहौलियात पानी और ज़राअत ने ट्विटर के अपने अकाउंट पर वाज़ेह किया कि सबसे ज्यादा पानी मदीना मुनव्वरा के डैम्स में जमा हुआ। 40 लाख मुकाब मीटर पानी मदीना मुनव्वरा के रिकॉर्ड में भरा। दूसरा नंबर हाइल का रहा, जहां 14 लाख मुकाब मीटर पानी रिकॉर्ड किया गया। मिना टावर्स के लिए 12 तजावीज़ क्या हैं? दाखिली हुजाज खिदमतगार कंपनियों और इदारों की राबता कौंसिल ने मिना में नए टावर के लिए 12 तजावीज़ पेश कर दी। 1439 हज मौसम के तजुर्बात की रोशनी में मिना टावर्स में पेश की जाने वाली खिदमात को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के लिए मुनक़िदा वर्कशॉप में दाखिली मुअल्लिमीन के नुमाइंदों ने वाज़ेह किया कि मिना में हाजियों को ठहराने के लिए नए टावर तामीर करते वक्त ऐसी सहूलतों का इत्माम किया जाए जो पहले से मौजूद टावर्स में मुहैया नहीं और जिनके न होने पर
حجاج اور معلمین کو دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ نئے ٹاورز میں خدمات فراہم کرنے والے شعبے قائم کیے جائیں، کمرے زیادہ گنجائش والے بنائے جائیں، ہر کمرے میں اٹیچ باتھ روم ہو، خدمات فراہم کرنے والی منزلوں پر 40 افراد کی گنجائش ہو، ہر ٹاور کا ایک تہہ خانہ ہو، کھانے پینے کی اشیاء ذخیرہ کرنے والی جگہیں مخصوص ہوں، ہر ٹاور کا خارجی صحن ہو، ہر ٹاور میں میڈیکل کلینک روم ہو، ٹرین پر چڑھنے کے لیے الیکٹرانک زینے بھی ہوں۔ دنیا بھر میں قہوے کے پہلے آبشار کا افتتاح۔ قہوے کا عالمی ہفتہ 4 روز تک جدہ کے کنگ عبدالعزیز روڈ پر منایا جائے گا۔ اس موقع پر دنیا میں قہوے کے پہلے آبشار کا افتتاح ہوگا۔ قہوے کا عالمی ہفتہ چوتھی بار منایا جا رہا ہے۔ اس کے تحت متعدد پروگرام ہوں گے۔ انواع و اقسام کے قہوے شائقین کو پیش کیے جائیں گے۔ سعودی نوجوان فنکار قہوے کے حوالے سے اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کا بھی مظاہرہ کریں گے۔ جی سی سی پر امیر قطر کا ظالمانہ حملہ۔ امیر قطر تمیم بن حمد الثانی نے واضح کیا کہ خلیجی تعاون کونسل ناکام ہو چکی ہے۔ 37 برس کے دوران کونسل نے کوئی قابل ذکر کام نہیں کیا۔ وہ قطری مجلس شورا سے سالانہ خطاب کر رہے تھے۔ یہ تنقیدی بیان ایسے وقت میں دیا گیا جبکہ 5 نومبر سے 9 نومبر تک کویت میں جی سی سی کا پروگرام چل رہا ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ امیر قطر نے یہ بیان دے کر جی سی سی کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا۔ 1995 کے موسم گرما میں شیخ خلیفہ ال ثانی کے خلاف بغاوت کے بعد سے قطر کی نئی قیادت جی سی سی پر پے در پے وار کر رہی ہے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان قصیم پہنچ گئے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز القصیم میں پہنچ گئے۔ شہزادہ نائف بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر، ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان، گورنر قصیم ریجن شہزادہ ڈاکٹر فیصل بن مشعل بن سعود بن عبدالعزیز، وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود بن نائف اور ریجن کے سرکردہ شخصیات نے استقبال کیا۔ وہ مختلف ریجنوں کے دورے پر قصیم پہنچے ہیں۔ قصیم ریجن میں مالی حقوق کے قیدیوں کو رہا کیا جائے۔ شاہ سلمان خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے قصیم ریجن میں مالی حقوق کے قیدیوں کو واجبات ادا کر کے انہیں رہا کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ شاہی ہدایت کے مطابق وہ سعودی قیدی جو جرائم کی وجہ سے قید نہیں اور جو مالیاتی حقوق ادا نہ کرنے کی وجہ سے جیل میں ہیں اور جن کے اوپر واجبات 10 لاکھ ریال سے زیادہ نہیں، ان کے واجبات ادا کر کے انہیں رہا کیا جائے۔ سعودی دواساز کمپنی سدیر نے کینسر کی 11 دوائیں تیار کر لیں۔ کینسر کی دوا تیار کرنے والی پہلی سعودی کمپنی نے 11 دوائیں نصف قیمت پر مارکیٹ میں متعارف کرا دیں۔ یہ بات کمپنی سدیر کے ایگزیکٹو چیئرمین ڈاکٹر یاسر العبیدہ نے الوطن اخبار کو بتائی۔ انہوں نے واضح کیا کہ ہماری کمپنی نے کینسر کے علاج کے لیے 11 دواؤں کا اندراج سعودی ایف ڈی اے میں کرا لیا ہے۔ کمپنی کے قیام پر صرف 2 سال گزرے ہیں۔ اس کی دوائیں آدھی قیمت پر مارکیٹ کو مہیا ہوں گی۔ اس کی بدولت سعودی عرب میں صحت نگہداشت کا ماحول بہتر ہوگا۔ زیادہ سے زیادہ افراد مناسب قیمت پر دوائیں حاصل کر سکیں گے۔ کمپنی دوا سازی کے شعبے میں سعودیزیشن کی پالیسی کو عملی جامہ پہنا رہی ہے۔ کمپنی کا سنگ بنیاد اپریل 2016 میں وزیر تجارت نے رکھا تھا۔ مسجد نبوی شریف میں حفظ قرآن و حدیث کا مسابقہ۔ مسجد نبوی شریف میں سپورٹس پبلک اتھارٹی کے سربراہ کا مسابقہ برائے حفظ قرآن و حدیث منعقد ہو رہا ہے۔ اس کا سلسلہ 30 سفر تک جاری رہے گا۔ اس میں سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں یوتھ اتھارٹی کی تمام شاخوں کے نمائندے 80 نوجوان شریک ہیں۔ قرآن کا مقابلہ 3 زمروں اور حدیث کا بھی اتنے ہی زمروں میں ہو رہا ہے۔ ہندوستان کے 36 موسیقار الاسرا سینٹر میں پروگرام کریں گے۔ زہران ہندوستان کے 36 موسیقار کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل کلچرل سینٹر اسرا میں میوزک پروگرام پیش کریں گے۔ یہ پروگرام 14 سے 17 نومبر تک ہوگا۔ اس میں میوزک کے مختلف روایتی آلات استعمال کیے جائیں گے۔ مشہور موسیقار روسٹن ابیل میوزک کا تعارف کرائیں گے۔ سینٹر کو مذکورہ پروگرام کے لحاظ سے سجایا جائے گا۔ اس میں 36 کھڑکیاں بنائی جائیں گی۔ ہر کھڑکی میں
किसी न किसी आलाए मौसीकी के साथ कोई ना कोई फनकार मौजूद होगा। इसरा सेंटर में ताल्लुकाते आमा के इंचार्ज डॉक्टर अशरफ फकी ने अल शर्क अल औसत को बताया कि हमारा मकसद 2018 के दौरान दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की सकाफत से अपने अवाम को रोशनास कराना है। यहाँ जापान, ऑस्ट्रिया, रूस, हिंदुस्तान, इराक, फ्रांस, मराकश, जर्मनी, अमेरिका और खुद सऊदी अरब के नित नए प्रोग्राम मुनक्कद किए जाएंगे। 2019 में अरब तारीख पर पहला थिएटर पेश किया जाएगा। ये सेंटर का अपना तैयार करदा होगा। आज तक के लिए इतना ही दोस्तों। ये था सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक का बटन जरूर दबाइए। अगर आप चाहते हैं किसी तरह सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में नजर आने वाला घंटी का बटन दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।